अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुमान खान और आप मेरे चैनल नुमान खान देख रहे हैं। दोस्तों, मैं आज जिस मौजू पे आपके साथ बात करने वाला हूँ उसका नाम है ज़िंदगी का क्या मकसद है। इंसान की ज़िंदगी का एक मकसद होता है इस दुनिया में आने के बाद, और वो अपने मकसद को टारगेट रखता है कि मैंने ज़िंदगी में ये पाना है, ये बनना है। तो आज इसी पे कुछ बात करता हूँ कि मकसद क्या होता है एक इंसान की ज़िंदगी में, दुनिया में आने का मकसद क्या होता है एक इंसान का। तो मकसद इंसान का यही होता है कि दुनिया में जब इंसान आता है तो अल्लाह उसको कुछ ना कुछ दे कर भेजता है। उसके पास कुछ ना कुछ होता है, कुछ हुनर होता है, कुछ टैलेंट होता है, कुछ भी उसके पास एक बड़ा इंसान बनने के लिए कुछ ना कुछ उसको अल्लाह ने दिया होता है, लेकिन उसको पहचान नहीं होती, उसको अपने ख्वाब की पहचान नहीं होती कि मैंने यहाँ से आगे किस तरह जाना है, इस मुश्किल टाइम से मैंने आगे किस तरह निकलना है। तो उसके पास उसकी सोच नहीं होती कि मैंने ये करना क्या होता है, एक मकसद नहीं होता, एक प्लान नहीं होता। ज़िंदगी के ऊपर एक प्लान होना चाहिए, डिसिप्लिन होना चाहिए कि मैंने लाइफ को किस तरह जीना है, उसका पूरा एक टाइम होना चाहिए। सुबह उठना है, क्या करना है, खाना किस टाइम खाना है, नाश्ता किस टाइम करना है, काम किस टाइम करना है, सोना किस टाइम है, फ्री किस टाइम, ये पूरा एक डिसिप्लिन लाइफ होना चाहिए, तब वो कामयाबी की तरफ जाते हैं। अब लाइफ में डिसिप्लिन ही कुछ ना हो, अब लाइफ में इंसान का कोई सोच ना हो, कुछ भी ना हो, बेमकसद लाइफ हो, तो फिर उसमें ना इंसान कामयाब होता है, ना उसको इज़्ज़त मिलती है, ना उसको दौलत मिलती है, ना उसको शोहरत मिलती है, क्योंकि उसका डिसिप्लिन कोई नहीं है। उसको लोग कोई भी उसकी बात नहीं सुनेगा, कोई भी उसको नहीं माने, क्योंकि उसका मकसद कोई नहीं है बात करने का। जब इंसान की बात करने का मकसद कोई नहीं होगा तब वो कभी ना कामयाब होगा, ना कभी उसकी इज़्ज़त का ज़ाविया बढ़ेगा, वो फिर कम होता जाएगा। जो जितना इंसान ज़्यादा बोलता है इतना इंसान अपनी इज़्ज़त कम करते हैं। तो महफिल में जाओ, खामोश हो जाओ, मकसद की बात हो तो बोलो, ना ही तो खामोशी बेहतर होती है इंसान के बोलने से। खामोशी एक इज़्ज़त का ज़ाविया होता है जो इंसान के अंदर होता है, वो उसको अगर खामोश रहता है तो उसकी बड़ी इज़्ज़त होती है, बड़ा नाम होता है। और अगर इंसान हर महफिल में बोलता है, हर महफिल में जाकर अपनी बातों को आगे करता है, चार लोगों में अपने आप को ऊपर करता है, तो उसकी इज़्ज़त कम हो जाती है, बढ़ती नहीं। तो इज़्ज़त बढ़ाने के लिए इंसान को सबसे पहले अपने ऊपर देखना चाहिए, खामोश होना चाहिए, मकसद पे बात करनी चाहिए। और इसके ऊपर एक शख्स का वाक़या भी है, वो मैं कहानी एक शख्स की मैं आपको सुना दूँ कि एक शख्स को हीरा मिला, तो वो हीरा लेकर जवारी के पास गया, जवारी को हीरे को दिखाया, जवारी ने हीरे को तराशा और उस शख्स को बोला कि इसकी कीमत इतनी बड़ी है कि अगर ये पूरा बाजार ही बेच दूँ तो इसकी कीमत अदा नहीं हो सकती। तुम इस तरह करो, बादशाह वक्त के पास चले जाओ तो वो तुम्हें इसका अच्छा मुआविया देगा। तो वो बादशाह के दरबार में चला गया, बादशाह को वो हीरा दिया, बादशाह ने वो हीरा जवारियों के दिया। जवारियों ने तराशने के बाद बादशाह को बोला, बादशाह सलामत, इस हीरे की कीमत इतनी है कि ये अगर पूरी सल्तनत भी महल के साथ इसके हवाले कर दी जाए फिर भी इसकी कीमत अदा नहीं होती। तो बादशाह के अंदर लालच आया, उसने वज़ीर को बुलाया, वज़ीर को बोला मुझे ये हीरा चाहिए। तो वज़ीर ने उस शख्स के पास गया, शख्स को बोला मुझे वो हीरा दो। तो शख्स ने उसको वो हीरा दिया और कहा मुझे बदले में क्या मिलेगा। तो वज़ीर ने उसको कहा तुम इस तरह करना, सुबह तुलू आफ्ताब आ जाना और मगरब तक जो चीज़ें तुमने यहाँ से लेके जानी है महल से वो तू लेके जा सकता है, तुझे कोई नहीं, सफाई नहीं रोकेंगे तुझे। तो वो रात को गया। अब एक शख्स की सुबह लाटने लग रही हो तो वो कैसे सोएगा, उसको नींद ही नहीं आई, बेचैन सा हो गया। बहरहाल सुबह हुई, वो उठ के चला गया महल की तरफ, महल को देखा और दरवाजे खुले थे, उसको सिपाही नहीं रोक रहे थे, वो गया अंदर। अब वज़ीर ने वहाँ पर क्या किया था कि महल के पहले हिस्से में उसने रंगारंग कपड़े, शाही लिबास और शाही किस्म के उसने लिबास को सामने रख दिया। और अब जब वो शख्स अंदर महल के पहले हिस्से में दाखिल हुआ, उसने वो लिबास देखा तो वो वहीं पे मदहोश हो गई, क्योंकि एक कम इंसान जो होता है, जिस इंसान के पास इतने वसाइल नहीं होते, जो एक गुर्बत में जी रहा होता है, तो उसको जब शाही लिबास नज़र आते हैं तो वो वहीं पे मगन हो गया। अब उसने उन लिबास के अंदर अपने कई घंटे ज़ाया कर दिए, वो उसका मकसद ही नहीं है कि मैंने यहाँ पे क्या करना है। वो लिबास कभी एक पहनता है, कभी दूसरा, कभी तीसरा। तो कई घंटों के बाद उसे एक लिबास पसंद आया, उसने वो लिबास पहना, वो आगे चला गया। दूसरे महल के दूसरे हिस्से में जब दाखिल हुआ तो वहाँ पे वज़ीर ने शाही खानों का एहतमाम किया था। तो अब वो शाही खाने देखकर अब उससे बर्दाश्त न हुआ, वो खाने पे बैठ के कभी ये खाता कभी वो खाता। तो उसने भी वहाँ पे अपने कई टाइम ज़ाया कर दिए, कई घंटे ज़ाया कर दिए। तो जब वहाँ से वो आगे तीसरे महल के तीसरे हिस्से में गया
تو وزیر نے وہاں پہ ایک شاہی جو تھا وہ آرامگاہ تیار کی ہوئی تھی، تو وہ وہاں پہ گیا، وہاں پہ اس پہ جا کے سو گیا۔ تو جب وہ سو گیا، اب اسے پتہ نہیں تھا کہ ٹائم میرا کتنا ہے، تو سونے کے بعد کچھ 3 گھنٹوں کے بعد وزیر آیا، اس نے وہاں سے اس کو اٹھایا۔ وزیر نے بولا اب تمہارا ٹائم ختم ہو گیا، اب تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ تو اس نے وزیر کو بولا میں نے ابھی تک یہاں سے کچھ لیا ہی نہیں ہے۔ تو وزیر نے اس کو بولا تجھے صبح سے شام تک کا ٹائم دیا تھا، ابھی تمہارا ٹائم ختم ہو گیا ہے، ابھی تم یہاں سے کچھ نہیں لے کے جا سکتے۔ تو اس نے پھر بولا مجھے یہاں سے کچھ تو لینے دو، میں نے تو کچھ نہیں لیا۔ اس نے کہا اپنے سپاہیوں سے اس کو اٹھا کے باہر پھینک دو۔ تو جب وہ اس کو باہر پھینکا تو اب یہاں سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ اگر وہ شخص چاہتا تو کچھ تھوڑا سا لباس پہن لیتا، تھوڑا بہت کھانا کھا لیتا، تھوڑا بہت آرام کر لیتا، اس کے بعد جو ٹائم اس کے بعد بچتا وہ تھوڑا تھوڑا کر کے اس محل سے کچھ نہ کچھ اپنے لیے باہر لے جاتا کہ جہاں اس کی زندگی آگے آسان ہو جاتی ہے، اس کی زندگی کی تمام مشکلات آسان ہو جاتی۔ لیکن اس نے اپنے مقصد کو بھول گیا، اس نے لباس، اس نے کھانا اور اس نے سونے کو ترجیح دی، اور جب اس نے اس چیز کو ترجیح دی اس نے اپنے مقصد کو بھول گیا، تو تب انہوں نے اس کو اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ اب وہ فقیر کا فقیر ہی بنا رہ گیا۔ اب اس کے پاس نہ وہ ہیرا تھا نہ اس کے پاس کچھ تھا، وہ اس کے پاس تھا تو فقط وہی لباس جو اس نے پہنا تھا، جو کھانا وہ کھا چکا تھا، جو نیند اس نے پوری کر لی تھی۔ تو ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے اچھے اچھے سوٹ پہننے ہیں، برانڈڈ، اچھا کھانا کھانا ہے یا سونا ہے۔ ہمارا مقصد یہ نہیں ہے۔ اگر ہم اس مقصد میں لگے رہے تو ہم اپنی زندگی کے ٹارگٹ بھول جائیں گے۔ ہم نے بننا کیا ہے، ہم ایک امیر ہونے کا، ہم ایک سکسیس لائف گزارنے کا سسٹم جو ہوتا ہے وہ بھول جائیں گے، اپنا وہ خواب بھول جائیں گے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ انسان کو مقصد پہ جانا چاہیے۔ یہ جو آرام ہوتا ہے انسان کی زندگی کا، یہ جتنا انسان کم کرے گا، مولا علی کے قول ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ جو انسان منزلوں کو جس نے پانا ہو تو وہ دیر تک نہیں سوتے۔ جن کو منزلیں حاصل کرنی ہوتی ہے، جن شخصوں کو، جن کو کامیاب ہونا ہوتا ہے، تو وہ دیر تک نہیں سوتے، وہ سورج کو جگاتے ہیں۔ اور جو لوگ اپنی زندگی میں کچھ نہیں کر پاتے تو سورج ان کو جگاتا ہے۔ جن کو سورج جگاتا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا، اور جو لوگ سورج کو جگاتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ تو اپنی کامیابی کو بیسک انسان سمجھنا چاہیے کہ میرا ایز اے انسان مقصد کیا ہوتا ہے زندگی۔ دنیا میں آنے کا مقصد یہ نہیں ہے کھایا پیا سویا، نہیں۔ دنیا کے آنے کا مقصد ہے کہ اپنا کچھ نام ہونا چاہیے، کچھ کرو ایسا کہ دنیا تمہیں یاد رکھے۔ آج بڑے بڑے عظیم لوگوں کا نام کتابوں کی ہسٹری میں محفوظ ہے، تو وہ بھی ایک عام انسان تھے، تو انہوں نے اپنے اوپر ایک محنت کی، اپنا مقصد کو ٹارگٹ رکھا اور پھر کامیاب ہو گئے۔ آج ان کو زمانہ یاد کرتا ہے، کتابوں میں ان کے نام محفوظ ہیں۔ تو وہ بھی عام انسان تھے، کوئی اتنے اوپر سے تو ڈائریکٹ وہ اس طرح شہرت لے کے نہیں، نیچے سے اوپر گئے وہ۔ تو اس لیے نیچے سے اوپر جانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ اپنے مقصد، اپنا خواب، اپنا فیوچر، سب سے پہلے اس چیز کو فوکس کرنا پڑتا ہے، تب انسان کامیاب ہوتا ہے۔ جب انسان کامیاب ہوتا ہے تو پھر وہ انسان کی تمام خواہشات پوری ہو جاتی ہیں۔ لیکن کامیابی کے بیچ میں جب انسان اپنی خواہشوں کو رکھتا ہے تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ پھر ناکام ہی ہوتا ہے۔